अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जाबिर बेग और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बेग टीवी। नाज़रीन, मस्जिद अक्सा बैतुल मुक़द्दस मुसलमानों का किबला अव्वल, वहाँ पे जुमे की रात को जो नमाजी थे वहाँ पे जो नमाज अदा कर रहे थे, जो इबादत कर रहे थे पुरअमन तरीके से, वहाँ पे जो लोग अपने मुक़द्दस मकामात पे बैतुल मुक़द्दस पे, जो हमारा पहला घर है, किबला अव्वल जो था, जो किबला अव्वल है, उस पे उसमें जो लोग, जो मुसलमान अपनी इबादत कर रहे थे वहाँ पे इसराइल की तरफ से एक जारहियत जो है वो की गई, मुसलमानों के ऊपर तशद्दुद किया गया, उन्हें इबादत से रोका गया, वहाँ पे शेलिंग की गई, उन्हें मुंतशर किया गया और उन्हें वहाँ से भागने पर मजबूर किया गया। इस तमाम तर वाक़े में तकरीबन 250-300 से ज़ायद लोग जो हैं वो शदीद ज़ख्मी हुए। ये एक ऐसा दिलखराश वाक़या है जो कि मुसलमानों को पहले ही बहुत ज़्यादा यूरोपियन ममालिक की तरफ से तकलीफ़ दी जा रही हैं गुस्ताहाना खाकों की सूरत में, और ये इसराइल ने एक ऐसे मौके पे, जबकि रमज़ान का महीना चल रहा था, लोग अब मुसलमान जो हैं वो अपनी इबादतों में मसरूफ़ हैं, रोज़ा रखते हैं और वो ऐसी मुक़द्दस जगहों पे जाके वो इबादत करते हैं, तो वहाँ ऐसे दिनों में इसराइल की तरफ से इस तरह का कदम उठाना इंतहाई तशवीशनाक है। और ये इंतहाई दुख और कर्ब की बात है कि इंसानियत के नाते भी इस चीज़ का ख्याल रखा जाना चाहिए था, जो कि उन्होंने नहीं रखा। काबिल मज़म्मत ये बात है, लेकिन ये कई सालों से ये सिलसिला चलता आ रहा है कि मुसलमानों को वहाँ पे दबाया जाता है, मुसलमानों को वहाँ पे इबादत नहीं करने दी जाती, और बात बात पे बहाना बना के उन्हें जो है वो जुल्म का निशाना बनाया जाता है, उन्हें तशद्दुद उन पे किया जाता है, उनके घरों को जलाया जाता है, उनके बच्चों को मारा जाता है। तो इस मर्तबा भी कुछ ऐसा ही हुआ कि ये एक प्री प्लान मंसूबे के तहत वहाँ पे पुलिस ने और उनकी फ़ौज ने हल्ला बोला, जबकि वहाँ पे नमाजी नमाज अदा कर रहे थे, और वहाँ के जो मुसलमानों की तरफ से जो इंतज़ामिया थी, उनके ऐलानात करने के बाद भी, उन्हें मना करने के बावजूद भी वहाँ पे उन्होंने अपनी शेलिंग जारी रखी, और वहाँ के जो इबादत करने वाले जो लोग थे उनको वहाँ से उन्होंने भागने पे मजबूर किया। इस तरह जब ये ऐसा वाक़या हुआ तो उसके बाद वहाँ पे जो मौजूद नमाज़ी थे उन्होंने अपने गम व गुस्से का इज़हार जो करना था, ज़ाहिर है वो और तो कुछ कर नहीं सकते थे, लेकिन उन्होंने पत्थर उठा के उन्हें मारा, पुलिस वालों को, जो उनके पास पानी की बॉटल्स थी वो उनको मारी। इस तरह से उन्होंने अपने गुस्से का जो इज़हार किया। लेकिन ये बात ये सोचने की है कि ये मामलात कब तक चलेंगे, आलमी बरादरी कब तक सोई रहेगी, कब तक मुसलमान इस तरह की बर्बरियत का शिकार होते रहेंगे, और ये जो नाम नहाद सो कॉल्ड जो इंसानियत के चैम्पियन हैं, ये इसी तरह खामोश बैठे रहेंगे और इसी तरह तमाशा देखते रहेंगे। ये एक बात वाज़ेह है कि इसराइल एक छोटा सा मुल्क है, और वो जब चाहता है, जहाँ चाहता है, वो काबिज़ हो जाता है। वो पहले ही पूरे फ़लस्तीन पे अपना कब्ज़ा जमा चुका है। अब ये एक फ़लस्तीनियों की एक ऐसी जगह है जो मशरक़ी यरूशलेम के अंदर जो एक जगह है, तो ये फ़लस्तीन जो है वो फ़लस्तीन पूरे पे पहले ही इसराइली जो हैं वो काबिज़ हैं, वहाँ पे कब्ज़ा कर चुके हैं। नई जो आबादियाँ हैं वो बना रहे हैं, अपने लोगों को वहाँ पे आबाद कर रहे हैं। और अब ये एक ऐसा इलाका था जहाँ पे मुसलमानों की पावर थी, मुसलमान मेजॉरिटी में है, और ये मशरक़ी यरूशलेम का इलाका है। इसको शेख अल जराह के नाम से इसको पुकारा जाता है। ये एक ऐसा इलाका है कि जो जहाँ पे मुसलमान ताकत में है, पावर में है, मुसलमान ज़्यादा तादाद में है, तो इस इलाके के ऊपर भी उनकी नज़र है, वो यहाँ पे भी आबादकारी करना चाहते हैं और वहाँ पे यहूदियों को लाकर बसाना चाहते हैं। तो इस पे बहुत सारे ममालिक ने कंडम भी किया है, उनको बुरा भला भी कहा है, और उन्हें कहा है कि ये गैर कानूनी अमल है जो कि काबिल कबूल नहीं है। लेकिन उसके बावजूद भी
اسرائیل کسی بھی دنیا کے ملک کی کسی بات کو بھی کوئی اہمیت نہیں دیتا۔ اب بات یہ ہے کہ اسرائیل نے تو اپنی جو ایک حرکت تھی وہ کر دی، اور وہ پہلے بھی کرتا رہا ہے، لیکن اب دیکھنا ہی اور سوچنا یہ ہے کہ جو جتنے بھی مسلمان ممالک ہیں، جتنے بھی جو عربک کنٹری کے اندر جو ممالک ہیں جو طاقتور ہیں، جن کے پاس پیسہ ہے، جن کے پاس وسائل ہیں، وہ اس ملک کو روک سکتے ہیں، لیکن وہ روکتے نہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ آخر کب تک جو مسلمان جو چھوٹے ممالک کے لوگ ہیں، جو مسلمان ہیں، جو ترقی پذیر ہیں، وہ لوگ کب تک اس طرح کے بدماشوں کے ظلم برداشت کرتے رہیں گے؟ جس طرح کہ کشمیر کے اندر آج 74-75 ایئرس سے زیادہ کا وقت گزر چکا ہے، وہاں پہ بھی بدترین ظلم جو ہے اس کی داستانیں رقم کی جا رہی ہیں۔ 1.5 سے 2 سال ہو چکے ہیں وہاں پہ کرفیو ہے، وہ کرفیو ابھی تک ہٹایا نہیں گیا، لیکن دنیا کے تمام جو مسلمان بڑے ممالک ہیں جو طاقتور ہیں، وہ اس معاملے پہ بھی بالکل خاموش تماشائی ہیں، اور ابھی یہ جو فلسطین کا مسئلہ بنا ہے اس میں بھی وہ بالکل خاموش تماشائی بن کر تماشا دیکھ رہے ہیں، مسلمانوں کو ہلاک ہوتا ہوا اور تباہ ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں، لیکن وہ کچھ بھی بولنے کے لیے تیار نہیں۔ ایسی صورتحال میں یہ OIC کی ذمہ داری بنتی ہے، یہ ان کا فرض ہے کہ وہ فوراً ایکشن لیں اور تمام مسلمان ممالک جو ہیں ان کو اکٹھا کریں، اور اسرائیلی اس جو جارحیت ہے، جو یہ جو عمل ہے، اس کے خلاف وہ آواز اٹھائیں، اسرائیل کو وارننگ دیں اور اس کو کہیں کہ وہ اس علاقے کو خالی کرے، مسلمانوں پہ ظلم کرنا بند کرے اور یہاں سے وہ چلتا بنے۔ اسی طرح OIC کا یہ بھی فرض بنتا ہے کہ وہ کشمیریوں کو بھی یاد رکھیں کہ 2 سال سے زائد کا وقت ہونے کو ہے کہ ابھی تک وہ کرفیو کے اندر ہیں، وہاں پہ بھی لوگوں کو ان کی جو ضروریات زندگی ہے وہ مفلوج ہو کر رہ گئی ہے، لوگوں کو کھانے پینے کی چیزوں کی جو کمی ہے وہ شدت سے محسوس ہو رہی ہے، اوپر سے جو کرونا ہے وہ بھی بڑی تیزی سے پھیلتا جا رہا ہے، انڈیا کی صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ تو اس طرح کے ماحول میں انسانوں کو کم از کم انسانوں کا خیال ضرور کرنا چاہیے، اور جو عالمی سطح پہ جو بڑے ممالک ہیں جو جیسے UNO ہے، ان کو چاہیے کہ اب وہ کم از کم یہ جو ہائپوکریسی ہے اس سے باہر نکلے اور مسلمانوں کے ساتھ ہونے والے جو مظالم ہیں ان پہ کھل کر بات کریں اور ظالموں کو روکیں، ورنہ یہ معاملہ بڑی شدت اختیار کرے گا اور بہت زیادہ خون خرابہ جو ہے وہ دونوں طرف سے ہوگا۔ ظاہر ہے کہ اگر فلسطینیوں کے ساتھ ظلم ہوتا رہے گا تو نہ پاکستان خاموش رہے گا، نہ ترکی چپ کر کے بیٹھے گا، اور نہ ہی ایران اور دیگر اسلامی ممالک جو ہیں وہ خاموش بیٹھیں گے، تو وہ جواب تو ضرور دیں گے۔ تو یہ قابل افسوس بات ہے کہ ہمارے مسلمانوں کے اندر اتحاد کی کمی ہے، اتحاد کا فقدان ہے، ہمارے اندر اتفاق نہیں ہے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہونے کے بجائے ایک دوسرے کے پیچھے کھڑے ہو کے ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں اور ٹانگیں کاٹ رہے ہیں۔ یہ الٹیمیٹلی اس کا نقصان خود ہمیں ہی ہوگا، خدا نہ خواستہ اگر مستقبل میں ایسی کوئی صورتحال بنی کہ جب ہم نے اپنے کسی مسلمان بھائی کا ساتھ نہیں دیا تو وہ جب جو دشمن جو ہے وہ جب ہمیں اکیلا دیکھے گا، ہمیں اکیلا پائے گا، تو وہ ہمارے اوپر بھی اسی طرح حملہ کرے گا، ہمیں بھی وہ اسی طرح کمزور کرے گا۔ تو یہ آج وقت ہے کہ فلسطین کے معاملے پہ آواز اٹھائی جائے، جہاں مسلمان مظلوم ہیں ان کے حق میں آواز اٹھائی جائے اور مسلمانوں کو جو ہے وہ اکٹھا کیا جائے اور ان کے حق کے لیے بولا جائے اور مسلمانوں کو مضبوط کیا جائے، تاکہ کوئی بھی ظالم جو ہے وہ مسلمانوں کے اوپر ظلم نہ ڈھا سکے۔ اس دعا، اس امید کے ساتھ کہ اللہ پاک مسلمانوں کو ہر جگہ پہ فتح نصیب فرمائے، اتحاد اور اتفاق کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ اللہ فلسطینیوں کے، کشمیریوں کے اور دیگر جتنے بھی مظلوم ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی اس مظلومیت میں ان کی غائبانہ مدد فرمائے، انہیں فتح اور آزادی نصیب فرمائے۔ اللہ حافظ۔